अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अपने इस चैनल पर हम आपका इस्तकबाल करते हैं और आज की इस वीडियो पर हम बात करेंगे मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा की गज़ल की एक तशरीह के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं वक्त को ज़ाया ना करते हुए। तो इस गज़ल का पहला शेर है, नसीम है तेरे कूचे में और सबा भी है, नसीम है तेरे कूचे में और सबा भी है, हमारे खाक से टक देख कुछ रहा भी है। तो चलिए इसकी तशरीह की तरफ आगे बढ़ते हैं। इसकी जो तशरीह है उसमें जो महबूब है, जो शायर है, वो अपने महबूब से मुखातिब होते हुए कह रहा है कि तुम्हारी यानी कि महबूब की गली में फरहत बख्श बाद नसीम और बाद सबा दोनों मौजूद हैं। यहाँ ये वाज़े रहे कि ये हवा खाक को उड़ा ले जाती है। चाहने वाले ने सारी ज़िंदगी महबूब की गलियों में गुजार दी और उन्हें गलियों में जुज़्वे खाक बन गया। अब महबूब से मुखातिब होकर कह रहा है कि ज़रा देखो, हमारी खाक में हमारा कोई निशान भी मौजूद है। इस्तिफ़हामा इनकार ये है, यानी खाक में अब हमारे आसार तक मौजूद नहीं है। इसके मानी है कि इस शेर में जो शायर हैं उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि जो महबूब था, जो माशूक़ था, उसने अपनी जो सारी ज़िंदगी थी वो महबूब की गली में गुजार दी, उसके साथ मिलने की तलब में गुजार दी, और जब उसकी जो ज़िंदगी थी वो ख़त्म होने पर आ गई तो उसकी जो खाक थी वहाँ पर भी उसका ख़ुद का कोई वजूद नहीं रहा। उसकी जो खाक थी उसको भी महबूब के नाम से जाना जा रहा था। तो चलिए अब इसके दूसरे शेर की तरफ बढ़ते हैं। तो दूसरा शेर है कि तेरा गुरूर मेरा आजिज़, तेरा गुरूर मेरा आजिज़ ता कीजिए ज़ालिम, हर एक बात की आखिर कुछ इंतहा भी है। तो चलिए इसकी तशरीह देखते हैं। तो इस शेर में जो शायर है, ये जो शेर है, तो इसमें कहा है कि ए महबूब यानी कि ए ज़ालिम। तो जो शायर है वो अपने महबूब को मुखातिब करते हुए ये बात बोल रहे हैं कि तुम बहुत मगरूर और मैं बहुत ही ज़्यादा मुनक़सूरुल मिजाज हूँ, यानी कि मैं बहुत ज़्यादा बर्दाश्त करने वाला हूँ। तो अपने गुरूर की वजह से मुसलसल जुल्म किए जा रहा है और मैं अपनी बेबसी की वजह से उसे बर्दाश्त किए जा रहा हूँ। यानी कि जो महबूब है और वो अगर कुछ मना भी कर रहा है तो जो शायर है उसको ये अपने ऊपर बहुत ज़्यादा जुल्म लग रहा है, और उसका कहना है कि वो जो नहीं मिलना होता है ना, तो वो भी क्या है, एक तरीके का जुल्म उन पर किए जा रहा है और वो उसको बर्दाश्त करे जा रहे हैं। तो अपने आप को इन्होंने एक तरीके से मुनकसिरुल मिजाज बताया है। हर एक बात की आखिर एक इंतहा भी होती है, यानी अब इस मुनकसिरुल मिजाज पर जुल्म से बाज आ जाओ। जो माशूक़ है वो अपने महबूब से गुजारिश कर रहा है कि अब मुझ पर इतने जुल्म मत करो और जो मेरी हालत है उस पर तरस खाओ। तो चलिए अब इस गज़ल के तीसरे शेर की तरफ पढ़ते हैं। जले है शमा से परवाना और मैं तुझसे, जले है शमा से परवाना और मैं तुझसे, कहीं भी महर है जग में कहीं वफा भी है। तो चलिए इसकी तशरीह की तरफ बढ़ते हैं। इस शेर में जो शायर है वो कह रहा है कि परवाना शमा की तपिश से जल जाता है और मैं तुम्हारी मोहब्बत की आग में भस्म होता जा रहा हूँ। यानी कि जिस तरीके से जो परवाना होता है वो शमा के पास तब भी जाता है जबकि उसको पता होगा कि उसका जो वजूद है वो खाक हो जाएगा, कुछ नहीं बचेगा, उसके बावजूद भी जो परवाना है वो शमा के पास जाता है। इसी तरीके से शायर को पता है कि जो मोहब्बत वो अपने महबूब से कर रहा है वो कहीं ना कहीं उसको दुख दे रही है, पर उसके बाद भी वो उससे मोहब्बत है वो करे ही जा रहा है और उससे पीछे नहीं हट रहा। इसी को इस शेर में उन्होंने वाज़े किया है कि तुम्हारी जो मोहब्बत की आग में मैं भस्म होता जा रहा हूँ। उन दोनों वाक़यात से लगता है कि दुनिया में ना तो मेहरबानी का जो उज़र है और ना ही वफ़ा का अनक़सर मौजूद है।
اگر مہربانی اور وفا کا وجود ہوتا، اگر مہربانی اور وفا کا وجود ہوتا تو نہ شمع پروانے کو جلاتی اور نہ ہی تم مجھ سے بے وفائی کرتے۔ تو چلیے اب اس کے چوتھے اشعار کی طرف بڑھتے ہیں۔ ستم رواں ہے اسیروں پر اس قدر صیاد، ستم رواں ہے اس قدر اسیروں پر صیاد، چمن چمن کہیں بلبل کی اب نوا بھی ہے۔ تو چلیے اب اس کی تشریح ہم دیکھتے ہیں۔ تو اس شعر میں جو شاعر ہیں انہوں نے بیان کیا ہے کہ جو صیاد ہے یعنی کہ جو شکاری ہے، صیاد کے معنی ہوتے ہیں شکاری، اور اسیر کا مطلب ہوتا ہے قیدی۔ تو اس شعر میں بیان کیا ہے کہ صیاد اسیروں پر اسی قدر ظلم جائز ہے کہ وہ دوسرے پرندے کو اس شعر میں بیان کیا ہے کہ جو صیاد ہے وہ اسیروں پر اسی قدر ظلم جائز ہے کہ دوسرے پرندے جو آزاد ہیں وہ ہرسیاں یعنی کہ دانشت زدہ نہ ہو جائیں، لیکن تم نے تو اسیر الفطر پر اس قدر ظلم ڈھائے ہیں کہ آزاد بلبل بھی ڈر کے مارے کہیں دب گئے ہیں۔ ان مظلوم اور بیت سے تنگ آ کر چمن تک کہہ رہا ہے کہ اب تو بلبل کی آواز تک موجود نہیں ہے، اب ظلم زیادتی سے باز آ جاؤ، یہاں بھی استفہامہ برائے انکار ہے۔ اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ اس شعر میں جو شاعر ہے وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہے کہ جو ظلم کی ایک حد ہوتی ہے نا وہ بھی مقرر ہے کہ اس سے زیادہ ظلم کسی کے اوپر نہیں کیا جا سکتا، لیکن تم جو بار بار مجھ کو انکار کر کر میری محبت کو ٹھکرا کر اور جو مجھے انکار کر رہی ہو وہ جو ظلم ہے تمہارا وہ اب حد سے زیادہ گزر گیا ہے۔ اور جو شاعر ہے وہ اپنے محبوب سے کہیں نہ کہیں گزارش کر رہا ہے کہ اب ان سب چیزوں سے باز آ جاؤ اور مجھ پر جو تم زیادتی کر رہی ہو اس کو بند کر دو۔ تو چلیے اب اس کے جو پانچواں اور آخری اشعار ہے وہ دیکھتے ہیں۔ سمجھ کے رکھو قدم دشت خار میں مجنوں، سمجھ کے رکھو قدم دشت خار میں مجنوں، کہ اس نوا میں سودا برہنہ پا بھی ہے۔ تو برہنہ کے مطلب ہوتے ہیں ننگے اور پا مطلب کی پاؤں۔ تو چلیے اس کی تشریح کی طرف بڑھتے ہیں۔ شاعر جو ہے وہ اس شعر میں کہنا چاہ رہا ہے کہ مجنوں دشت خار یعنی کہ ریگستان سے نکلنے والا جو درخت ہوتا ہے، دشت خار میں سوچ سمجھ کے قدم رکھنا۔ مجنوں آخر دشت خار میں کیوں جائیں؟ اس لیے کہ وہ دیوانہ ہے، لیکن شاعر اسے ہوشیار کر رہا ہے کہ تم دشت خار میں مت جانا، اس لیے کہ اسی علاقے میں تم سے بڑا جو دیوانہ ہے یعنی کہ سودا بھی موجود ہے، اور اس کی دیوانگی کی بات کا جو ثبوت یہ ہے کہ وہ دشت خار میں ننگے پیروں گیا ہے۔ یعنی کہ جو شاعر ہے اب وہ جو باقی جو لوگ ہیں جو محبت کر رہے ہیں ان کو مجنوں قرار دیا ہے اور ان کو آگاہ کر رہا ہے کہ تم اس راہ پر مت جانا، یہ جو محبت کی جو راہ ہے اس پر مت جانا۔ کیوں؟ کیونکہ تم دیوانے ہو، لیکن تم کو نہیں پتا کہ اس کا انجام کیا ہوگا، کیونکہ جو تم سے بڑا دیوانہ تھا یعنی کہ سودا نے خود کو مخاطب کرا ہے، کیونکہ یہ جو شعر ہے وہ غزل کا مقطع ہے۔ تو اور اس میں سودا نے یہ بتانے کی کوشش کری ہے کہ تم باز آ جاؤ، میں تمہیں سمجھا رہا ہوں کہ اس راہ پر مت جاؤ، کیونکہ تم جس راہ پر قدم رکھ رہے ہو اس پر میں پہلے ہی جا چکا ہوں اور وہ بھی ننگے پاؤں۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کی یہ جو ویڈیو ہے بہت مددگار ثابت ہوگی انشاءاللہ۔ چلیے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔